बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की वीडियो में हम आपको सबसे पहले तो ये बताएंगे कि आज एक मेंबर कौमी असम्बली के मुंह से सच निकल आया है कि हमें एक कॉल आई थी जिसकी वजह से हमने इमरान खान का साथ छोड़ा और आज हम पछता रहे हैं कि वो कितना अच्छा वक्त हुआ करता था। फिर आपको बताएंगे कि डॉक्टर यास्मीन राशिद ने आज खुलकर न्यूट्रल्स को किस तरह से मुखातिब किया और सारे राज खोले। और सबसे आखिर में आपको बताएंगे कि जिस अमेरिका की वजह से हम चीन और रूस से दूर हुए, उस अमेरिका ने भी पाकिस्तान को इस इम्पोर्टेड हुकूमत को लाल झंडी दिखा दी है। और इसी हफ्ते शहबाज शरीफ जो कि नाकाम हो चुके हैं बुरी तरह से, वो एक बहुत बड़ा ऐलान करने वाले हैं। और वो ऐलान क्या होने वाला है इस बारे में आपको डिटेल्स बताएंगे। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोज़ आपको वक्त पर मिलती रहें। नाजरीन, आज पीटीआई के मुनहरिफ रुकन असलम भूटानी असम्बली के फ्लोर पर खड़े हुए, जो नून लीग की हुकूमत से काफ़ी नाराज़ लग रहे थे। वो शिकायत कर रहे थे और यह शिकायत करते हुए उनके मुंह से निकल आया कि हमें एक कॉल आई थी। फिर उन्होंने बात को बदलने की कोशिश की कि ये तो हमारा जरदारी साहब के साथ प्यार था, उन्होंने हमें कहा। और फिर कुछ बातें करने के बाद उन्होंने दोबारा कहा कि जब कॉल्स आती हैं तो ऐसा होता है। और आपको ये भी बता दें कि वो बता क्या रहे थे। वो बता रहे थे कि जब कॉल आई थी तो हमें कहा गया था कि अब डेवलपमेंट होगी, हमें पाकिस्तान के लिए स्टेप लेना होगा। उन्होंने शहबाज शरीफ हुकूमत से शिकायत की कि बजट में हमारे इलाके के तरक्याती कामों के लिए सिर्फ 8 करोड़ रुपए दिए गए हैं। और नाजरीन याद रखें कि इनका ताल्लुक भी गवादर से है, इनका हल्का गवादर में आता है और गवादर जैसे एरिया की तरक्की के लिए 8 करोड़ रुपए दिए गए हैं। और वो भी इन्होंने कहा कि पूरे साल में 8 करोड़ मिलेंगे और वो भी किस्तों में। असलम भूटानी ने कहा कि एहसन इकबाल हमें पिछली रकूम दे रहे थे जो हमें पीटीआई अलॉट करके गई थी और हम पर इतना एहसान कर रहे थे, उनका बिल्कुल भी दिल नहीं कर रहा था कि वो हमें रकम अलॉट करें। और जब उन्होंने वो अलॉट की तो बड़ा एहसान जता रहे थे, तो हमने उन्हें कहा कि ये तो पीटीआई की हुकूमत हमें देकर गई थी। तो असलम भूटानी ने कहा कि जब पीटीआई की हुकूमत हुआ करती थी तब हमें अरबों रुपए मिला करते थे, इन 3.5 सालों में खरबों रुपए हमें मिले और आज हमें 8 करोड़ रुपए मिल रहे हैं। हम अपने इलाके में क्या मुंह दिखाएंगे? हम इलेक्शंस किस तरह से लड़ेंगे? हमें जब कॉल आई थी तो हमें तो ये कहा गया था कि बड़ी तरक्की होगी, बड़ी डेवलपमेंट होगी, यहाँ तो आपकी इज्जत ही नहीं है। उन्होंने कहा कि हाँ, वहाँ हमारी इज्जत नहीं थी लेकिन फंडिंग्स बड़ी मिलती थी, खरबों रुपए मिले थे और इस तरह से मिलते थे कि सारे के सारे इलाके की तरक्की पर लगाने होते थे। जब उन्होंने कहा कि इज्जत नहीं मिलती थी लेकिन तरक्की हो रही थी तो पूरा फ्लोर हंस पड़ा। तो नाजरीन, जब एक अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर आपसे काम लेता है, वो पूरी तरह से ख्याल रखता है कि आपको फंडिंग हुई है, क्या वो फंडिंग सही जगह इस्तेमाल हो रही है, क्या आप अपने काम से कोताही तो नहीं कर रहे, क्या आप करप्शन तो नहीं कर रहे, तो उसने आपसे काम लेना होता है तो वो आपकी इज्जत नहीं करता। यही वजह है कि आज नून लीग वाले पीटीआई वालों का मजाक उड़ा रहे हैं कि ये तनख्वाह के लिए स्पीकर की मिन्नतें कर रहे हैं, मेडिकल बिलों के लिए स्पीकर की मिन्नतें कर रहे हैं। अब नून लीग वालों को इस सब की क्या परवाह, वो तनख्वाह को क्या करते हैं, वो मेडिकल बिल को क्या करते हैं। तो यहाँ से आपको अंदाज़ा होता है कि आपके एडमिनिस्ट्रेटर ने आपको चोरी करने नहीं दी, और अगर करने दी होती तो आप फर्क गोगी के पीछे ना पड़ते, जो ना तो वजीर है, ना MNA है, ना MPA है, सिर्फ और सिर्फ बुशरा बीबी की दोस्त है और नून लीग के MPA की बहू है। लेकिन नून लीग पर करप्शन का इल्ज़ाम लगना कौन सी बड़ी बात है। एनीवेज, इसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा डॉक्टर यास्मीन राशिद ने कहा कि जो न्यूट्रल्स हैं वो न्यूट्रल ही रहें, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग करने की कोशिश ना करें। उन्होंने कहा कि न्यूट्रल्स कह रहे हैं कि हम न्यूट्रल हैं, लेकिन हमारी इतला के मुताबिक वो न्यूट्रल नहीं है। इनका कहना था कि हम हर हाल में साफ और शफाफ इलेक्शन चाहते हैं, मगर हम बेवकूफ़ नहीं हैं। इलेक्शन कमीशन साथ मिला हुआ है, बदमाशी चल रही है, हम भी यहाँ लाहौर के रहने वाले हैं, हम इसी मुल्क के बाशिंदे हैं। लाहौर पर अपना हाथ होला रखें, हम कोई मकबूजा कश्मीर से या भारत से नहीं आए। और फिर उन्होंने कहा कि आपका न्यूट्रल रहना ज़रूरी है और वजह यह है कि कल फिर कोई इल्ज़ाम ना आ जाए कि आप न्यूट्रल नहीं हैं। फिर नाजरीन, तारिक अजीज़ सहाफ़ी ने एक ट्वीट किया है और उसमें उन्होंने लिखा है, अहम तरीन ऐलान, अमरीकी सफ़ीर से वज़ीर ख़जाना मुफ्ता इस्माइल की क़यादत में माशी टीम की मुलाकात बेनतीजा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बड़ा फ़ैसला कर लिया, रोज़नामा दुनिया रवां हफ्ते ब्रेकिंग न्यूज़ देगा। अब नाजरीन, इनके मुताबिक
مفتح اسماعیل اور ان کی ٹیم کی امریکی سفیر کے ساتھ ملاقات ہوئی۔ وہاں ہمیں چین اور روس سے دھکے پڑ رہے ہیں کہ تم نے امریکہ کے کہنے پر رجیم چینج کیا، تم امریکہ کے ساتھ مل گئے ہو، اور یہاں امریکہ بھی ہمیں مسلسل دھتکار رہا ہے، کیونکہ غلاموں کو خوش کرنے کی کیا ضرورت ہوتی ہے، ان کو تو صرف آرڈر دینا ہوتا ہے۔ تو امریکی سفیر کے ساتھ جو ملاقات ہوئی وہ بے نتیجہ ثابت ہوئی، کیونکہ امریکہ نے پہلے تو ہمیں گھٹنوں پر لانے کا پلان بنایا ہوا ہے۔ پہلے تو اس نے ہمارا دیوالیہ نکالنا ہے، اس کے بعد سخت شرائط رکھنی ہے تاکہ وہ ہر صورت ہمیں ماننی پڑے۔ تو جیسا کہ طارق عزیز نے کہا کہ یہ جب ملاقات ناکام ہوئی تو اس کے بعد وزیر اعظم شہباز شریف نے بڑا فیصلہ کر لیا ہے۔ اب وہ بڑا فیصلہ کیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ روزنامہ دنیا آپ کو اسی ہفتے ایک بہت بڑی بریکنگ نیوز دینے والا ہے۔ کیا شہباز شریف اس ہفتے استعفیٰ دینے والے ہیں؟ اور پھر اس کے بعد خبر آتی ہے کہ شہباز شریف نے عشائیہ بلا لیا ہے کہ مہنگائی کیوں نہیں کنٹرول ہو رہی، اتحادیوں سے بات چیت کی جائے گی۔ ایک طرف خبر آ رہی ہے کہ امریکی سفیر نے دھتکار دیا، پھر خبر آ رہی ہے کہ شہباز شریف نے بڑا فیصلہ کر لیا، اور پھر شہباز شریف عشائیہ بلا لیتے ہیں۔ اب لگ یہ رہا ہے کہ شہباز شریف اتحادیوں سے مشورہ کریں گے، اگر انہیں آگے کوئی چانسز نظر نہیں آ رہے، اگر انہیں صحیح طرح سے تسلی نہیں ملتی تو شاید وہ استعفیٰ دے دیں۔ اب ناظرین، اور مزید ٹیسٹنگ یہ قوم برداشت نہیں کر سکتی۔ الیکشنز کرائے جائیں اور صاف شفاف الیکشنز کرائے جائیں تو عمران خان ایک بہت بڑی اکثریت کے ساتھ ایک بہت مضبوط گورنمنٹ بنا سکے گا۔ پھر آپ دیکھیں گے کہ یہی چین اور یہی روس دوبارہ سے پاکستان پر اعتماد کریں گے اور پہلے سے زیادہ کریں گے، کیونکہ عمران خان کی حکومت اس بار مضبوط ہوگی۔ پہلے تو بیساکھیوں والی حکومت تھی، اور یہی چیز دیکھتے ہوئے امریکہ کو بھی عمران خان کے ساتھ تعلقات بہتر بنانے پڑیں گے، کیونکہ عمران خان نے کبھی یہ کہا ہی نہیں کہ میں امریکہ سے تعلقات نہیں چاہتا۔ وہ امریکہ سے تعلقات چاہتا ہے، لیکن بھارت کی طرح کے تعلقات، یعنی برابری کی بنیاد پر تعلقات چاہتا ہے۔ وہ صرف یہ کہتا ہے کہ ہم ڈکٹیشن نہیں لیں گے، ہم اپنے نیشنل انٹرسٹ کے لیے کام کریں گے۔ سب سے پہلے ہم اپنے پاکستانیوں کے مفاد کو دیکھیں گے، جس طرح کہ بھارت کہتا ہے۔ اس لیے امریکہ کو بھارت کے ساتھ تعلقات اچھے رکھنے پڑتے ہیں، لیکن یہاں امریکہ نے سوچا کہ یہ عمران خان جو باتیں کر رہا ہے، باقی سیاست دان جو تھے پاکستان کے وہ تو ایسی باتیں نہیں کرتے تھے، تو کیوں نہ انہیں واپس لایا جائے۔ تو اب اگر عمران خان پہلے سے زیادہ مضبوط ہو کر آتا ہے تو امریکہ کو بھی گھٹنے ٹیکنے پڑیں گے کہ یہ قوم اب ان سیاستدانوں کو ایکسیپٹ نہیں کر رہی جو کہ ڈکٹیشن لیا کرتے تھے۔ یہ قوم عمران خان کو ہی چاہتی ہے، اور عمران خان وہی مطالبہ کر رہا ہے جو باقی ہمارے دوست ممالک کرتے ہیں کہ ہم ڈکٹیشن نہیں لیں گے، ہمارے ساتھ برابری کی بنیاد پر بات کرو۔ عمران خان امریکہ میں بیٹھ کر انٹرویو دیتے ہوئے کہہ رہے تھے کہ ایک دوست غریب ہوتا ہے، ایک دوست امیر ہوتا ہے، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ امیر دوست اسے ڈکٹیٹ کرے۔ تو اگر پورا ملک عمران خان کا ساتھ دے، کوئی غداری نہ کرے، کوئی اس ملک کے ساتھ بے وفائی نہ کرے، تو امریکہ کو بھی یہ بات سمجھنی ہوگی کہ اب وہ سب کچھ نہیں چلے گا، اب تعلقات برابری کی بنیاد پر رکھنے ہوں گے۔ اور اگر انہی غلاموں کی حکومت رہتی ہے تو پھر وہی سب کچھ چلتا رہے گا، آپ کرتے رہیں گے، وہ ڈو مور کہتا جائے گا، کبھی تھینک یو نہیں بولے گا، کیونکہ آپ غلام ہیں۔ ہمیں خوش کرنے کی مزید کوشش کی جائے اور پاکستان کو ہر روز مزید تباہ کیا جائے۔ ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔